बीजेपी के जलसे के पेश नज़र आज सिकंदराबाद परेड ग्राउंड में पुलिस की जानिब से सख्त सिक्योरिटी का इंतजाम किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म मोदी के साथ पार्टी के लीडरों की बड़ी तादाद ने इस जलसे में शिरकत के पेश नज़र पुलिस ने शहर के कई इलाकों में 2 बजे दिन से रात 10 बजे तक ट्रैफिक पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। दूसरी जानिब पैराडाइज, परेड ग्राउंड और परेड ग्राउंड के करीब JBS मेट्रो स्टेशनों पर खिदमत शाम 5:30 बजे से रात 8 बजे तक मुअत्तल कर दी गई हैं। इस दौरान मेट्रो ट्रेनें इन स्टेशनों पर नहीं रुकेंगी। मेट्रो रेल के MD NVS रेड्डी ने मुसाफिरों से कहा कि वो मुतबादिल रास्तों का इंतखाब करें। वाज़ेह किया गया है कि बाकी स्टेशनों पर खिदमत मामूल के मुताबिक जारी रहेंगी। इसी तरह सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन जाने वाले मुसाफिरीन को क़ब्ल अज़ वक्त घरों से रवाना होने का मशवरा दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज भारतीय जनता पार्टी BJP पर जोर दिया कि वो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंत्र पर अमल करते हुए मुतमईन करने के बजाय तकमील के लिए काम करे, तभी एक भारत श्रेष्ठ भारत का ख्वाब पूरा होगा। अहमद खान साबिक चेयरमैन जिले वक्फ बोर्ड करीमनगर व TRS लीडर ने चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव को मकतूब रवाना करते हुए ईद उल अजहा के दिन यानी 10 जुलाई को मुनक़्क़द शुदे टाइप राइटिंग के इम्तिहान को मुलतवी कर देने की दरख्वास्त की। अपने एक मकतूब में मुहसिन खान ने बताया कि स्टेट बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग तेलंगाना की जानिब से 10 जुलाई को टाइप राइटिंग के इम्तिहानात मुनक़्क़द किए जा रहे हैं और इत्तेफाक से उसी दिन ईद उल अजहा मुकर्रर है। ऐसे में मुस्लिम उम्मीदवार इस इम्तिहान में शिरकत से महरूम हो जाएंगे, लिहाजा इम्तिहान को 10 जुलाई के बजाय दूसरी तारीख पर मुनक़्क़िद करें। हैदराबाद में जारी BJP की कौमी आमिला के इजलास के दूसरे दिन आज मुख्तलिफ सियासी करारदाद मंजूर किए गए, जिसमें गुजरात फसादात पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तारीखी करार दिया। हैदराबाद के HICC में जारी इजलास में जाफरानी जमात के लीडरों ने मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने एक सियासी करारदाद पेश की। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पार्टी के रियासती सदूर को मशवरा दिया कि लीडरों को हमेशा अवाम के दरमियान रहना चाहिए, अवाम के दुखों को जानना चाहिए और उनके साथ खड़ा होना चाहिए। अरकान पार्लियामेंट को अपने पार्लिमानी हल्कों के अंदर असम्बली हल्कों का दौरा करना चाहिए। आसाम के चीफ मिनिस्टर हेमंत बिस्वा शर्मा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि पहले दिन माशी करारदादों पर तबादला ख्याल किया गया, दूसरे दिन सियासी करारदाद पर मुबाहिस हुए और उसको मंजूरी दी गई। उन्होंने कहा कि वजीर दाखिला ने एक करारदाद पेश की जिसको बाइत्तेफाक आरा मंजूर कर लिया गया। उन्होंने कहा कि अमित शाह ने गुजरात फसादात पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तारीखी करार दिया और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने तमाम इल्जामात को झूठ करार दिया और इसको सियासी साजिश से ताबीर किया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने पार्टी के कायदीन और कारकुनों को कारकर्दगी की सियासत और फ़रोग़ पर तवज्जो मरकूज़ करने और खुश करने की पॉलिसी और ख़ानदानी सिलसिले की सियासत को शिकस्त देने पर जोर दिया। मोदी ने यह बात BJP की 2 रोज़ा कौमी एग्जीक्यूटिव की मीटिंग के दौरान सियासी करारदाद से मुताल्लिक़ एक मुबाहिसे में कही। इस सियासी करारदाद को मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने पेश किया था और इसकी हिमायत कर्नाटक के वज़ीर आला बसवराज बोम्मई और उनके आसाम के हम मनसब ने की। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कल शाम तेलंगाना में सिकंदराबाद के मुकाम पर परेड ग्राउंड से तेलंगाना के आवाम से खिताब किया। मोदी ने जोर देकर कहा कि तेलंगाना की हमाजहत तरक्की मरकजी सरकार की आला तरीन तरजीह है। मोदी ने तेज रफ्तार तरक्की और जिंदगी को बेहतर और आसान बनाए जाने को यकीनी बनाने की ग़र्ज़ से डबल इंजन सरकार की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि बहुत सी रियासतों में यह साबित हो चुका है कि डबल इंजन सरकार ज्यादा बेहतर तौर पर काम कर सकती है। मणिपुर के नूनी जिले में तबाहकुन तोदे गिरने के वाक़े में इतवार को मरने वालों की तादाद 34 तक पहुंच गई। इमदादी कारकुनों ने खराब मौसम के बावजूद जिंदा बच जाने वालों की तलाश जारी रखी। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने इतवार के रोज कहा कि रियासी के टोकसन गांव के लोगों ने 2 जंगजुओं को पुलिस के हवाले करके एक मिसाल कायम की है। उन्होंने कहा कि लोगों का जंगजुओं को पुलिस के हवाले करना मिलिटेंसी के खात्मे को जाहिर करता है। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने इतवार के रोज अपने ऑफिशियल ट्विटर पर लिखा कि रियासी जिले के टोकसन गाँव के लोगों ने 2 खतरनाक जंगजुओं को पुलिस के हवाले करके एक बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। उत्तर प्रदेश में मेन अपोजिशन जमात समाजवादी पार्टी SP ने अपनी तमाम ज़िली तंजीमों वसील की मजलिस आमिला को फौरी असर से तहलील कर दिया है। SP के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर पार्टी सदर अखिलेश यादव के हवाले से ये जानकारी दी गई है। कौमी कोविड वैक्सीनेशन मुहिम के तहत मुल्क भर में 197.95 करोड़ से ज्यादा कोविड वैक्सीन लगाई गई है। सेहत और खानदानी बहबूद की मरकजी वजारत की जानिब से इतवार को जारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कल सुबह 8 बजे तक 197,95,72,963 वैक्सीन लगाई जा चुकी है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 10,10,625 वैक्सीन लगाई गई।
صدارتی انتخابات کے لیے اپوزیشن کے امیدوار یشونت سنہا نے نریندر مودی حکومت پر انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ ED، سینٹرل بیورو آف انویسٹیگیشن، CBI، الیکشن کمیشن اور حتیٰ کہ گورنروں کو اپوزیشن جماعتوں کے خلاف ہتھیاروں کی طرح استعمال کرنے اور آئین کی وفاقی ڈھانچے کا احترام نہ کرنے کا سنگین الزام عائد کیا۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے TRS کے رکن پارلیمنٹ ناما ناگیشور راؤ کی ملکیت والی کمپنی مدھوکان کی جائیدادوں کو خرق کر دیا۔ بتایا گیا ہے کہ ناما ناگیشور راؤ کی ملکیت والی مدھوکان گروپ کمپنی کے خلاف الزام ہے کہ اس نے رانچی جمشید پور ہائی وے کی تعمیر کے نام پر بینک سے 10 کروڑ 30 لاکھ روپے قرض حاصل کرتے ہوئے اس رقم کو دیگر مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ اس کے لیے مدھوکان گروپ نے دیگر 6 فرضی کمپنیوں کا سہارا لیا تھا۔ یہ کمپنی ناگیشور راؤ کے علاوہ ناما سیتیا کی ملکیت والی بتائی گئی ہے۔ اس کیس میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے 96 کروڑ 21 لاکھ مالیت کے اثاثوں کو خرق کر دیا ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ آج نئی دلی میں امداد باہمی کے 100ویں بین الاقوامی دن کے تقریبات میں مہمان خصوصی ہوں گے۔ امداد باہمی کے 100ویں دن کا موضوع ہے امداد باہمی ایک بہتر دنیا تعمیر کرتی ہے۔ ایک بہتر دنیا کے قیام میں آتم نربھر بھارت کی اہمیت کو ذہن میں رکھتے ہوئے امداد باہمی کی وزارت اور بھارت کی قومی کوآپریٹو یونین اس تقریب کا اہتمام کر رہی ہے۔ کانگریس نے کہا کہ اس کے سابق صدر راہل گاندھی کی شبیہ کو خراب کرنے کے لیے فرضی ویڈیو نشر کرنے والے ٹی وی نیوز چینل نے معافی مانگ لی ہے، لیکن بھارتیہ جنتا پارٹی کے جن لیڈروں نے اس ویڈیو کو آگے بڑھایا انہیں معافی مانگنی چاہیے۔ ملک میں کورونا وائرس کی وبا کے بڑھتے ہوئے معاملات کے درمیان گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 9 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام خطوں میں 31 لوگوں کی موت ہوئی۔ اتوار کو مرکزی وزارت صحت کی طرف سے جاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں 16,103 نئے کیسز سامنے آنے کے بعد متاثرہ افراد کی کل تعداد 4 کروڑ 45 لاکھ 2,429 ہو گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج گجرات کے گاندھی نگر میں ڈیجیٹل انڈیا ہفتہ 2022 کا افتتاح کریں گے۔ اس موقع پر مودی مختلف ڈیجیٹل اقدامات کا آغاز بھی کریں گے، جن کا مقصد تکنیک تک رسائی کو بڑھانا اور خدمات بہم پہنچانے کے نظام کو مربوط کرنا ہے، تاکہ رہن سہن میں سہولت کو یقینی بنایا جا سکے اور اسٹارٹ اپ اداروں کو تقویت مل سکے۔ اس موقع پر مودی ڈیجیٹل انڈیا بھاشنی کا آغاز کریں گے، جس کے ذریعے بھارتی زبانوں میں ڈیجیٹل خدمات اور انٹرنیٹ تک رسائی میں سہولت ہوگی اور بھارتی زبانوں میں مواد تیار کرنے میں مدد ملے گی۔ پہلی مرتبہ BJP کے رکن اسمبلی منتخب ہوئے راہل نارویکر اتوار کو واضح اکثریت کے ساتھ اور 164 ووٹ حاصل کر کے مہاراشٹر اسمبلی کے اسپیکر منتخب ہوئے، جبکہ ان کے مخالف شیو سینا کے رکن اسمبلی اور ادھو ٹھاکرے کے وفادار رادیو سالوی جو شیو سینا NCP کے متحدہ امیدوار تھے، انہیں صرف 107 ووٹ ملے۔ مہاراشٹر میں جاری سیاسی اتھل پتھل کے درمیان بھارتیہ جنتا پارٹی BJP کے MLA راہل نارویکر نے اتوار کو جے بھوانی، جے شیواجی، جے شری رام، بھارت ماتا کی جے اور وندے ماترم کے نعروں کے درمیان اسمبلی کے اسپیکر کا عہدہ سنبھال لیا۔ آندھرا پردیش میں بھیماورم کے مقام پر سرکردہ مجاہد آزادی الوری سیتاراما راجو کی 125ویں جینتی کی سال بھر چلنے والے تقریبات کا آغاز کریں گے۔ وزیر اعظم الوری سیتاراما راجو کی 30 فٹ اونچے کانسے کے مجسمے کی نقاب کشائی بھی کریں گے۔ آزادی کا امرت مہوتسو کے حصے کے طور پر سرکار مجاہدین آزادی کی اہم خدمات اور ان کی دین کو اجاگر کر رہی ہے اور ملک کے لوگوں کو بھی اس سے واقف کرا رہی ہے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔